बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम। क्रिकेटर पीके पर हाजिर है न्याज वालों। सब पाकिस्तान क्रिकेट टीम इन दिनों बांग्लादेश के दौरे पे है और पहले टेस्ट में पाकिस्तान की टीम को 104 रन से शिकस्त हो गई। पाकिस्तान की टीम तीनों शोबों में वो कारकर्दगी का मुजाहिरा नहीं कर सकी, जिसकी पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट को, इवन दुनियाई क्रिकेट को जिसकी उम्मीद थी, क्योंकि पाकिस्तान की टीम बहरहाल बांग्लादेश से रैंक में, आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग में बुलंद है, उससे बेहतर टीम थी। लेकिन जब से शान मसूद, देखिए बहैसियत इंसान वो मेरे लिए बहुत ही मोहतरम, बहुत मुकद्दम हैं, क्योंकि मालिक की तख्लीक हैं, हम सब अशरफुल मखलूक़ात हैं। सो शान मसूद भी अशरफुल मखलूक़ात ही में से हैं। लेकिन हर शख्स का एक तरीक़ाकार होता है, उसका एक पैमाना होता है कि जिस पर उसकी सलाहियतों का, उसकी कामयाबियों नाकामियों का जो है वो अंदाज़ा किया जाता है। और शान मसूद पाकिस्तान के नाकाम तरीन कप्तानों की फहरिस्त में अब दूसरे नंबर पे हैं। दूसरे नंबर पे कहिए या पहले नंबर पे कहिए, देखिए इसमें सबसे जो बड़ा नाम आता है वो मिसबाहुल हक का आता है। लेकिन मिसबाहुल हक ने पाकिस्तान की टीम को नंबर 1 टीम बनाया था टेस्ट क्रिकेट में, और उनके 56 टेस्ट मैचेस में मिसबाहुल हक ने 19 शिकस्त थी उनकी। लेकिन वो कामयाब तरीन कप्तान भी थे कि 26 मैचों में उन्होंने कामयाबी भी दिलाई थी पाकिस्तान की टीम को। इस फहरिस्त में अब नाम तो लेना पड़ता है, जब तारीख को हम तारीख के औराक को उलट पुलट करते हैं, कामयाबियां नाकामियां जब इनका जो है वो जायजा लिया जाता है, तो फिर बाबर आजम इसमें इस फहरिस्त में सब पे टॉप पे। फिल वक्त के 20 टेस्ट मैच उनकी कप्तानी में पाकिस्तान ने खेले, उसमें से 10 पाकिस्तान की टीम ने जीते, 6 हारे और एक। इसमें इंजमामुल हक इस फहरिस्त में जो है उनके लेवल पे आ गए हैं अब शान मसूद। देखिए जो कामयाबियां इंजमामुल हक के हिस्से में एज बेटर आई हैं, तो मेरा ख्याल है कि अभी लोगों को पहुंचना होगा, और शायद उसी का खौफ है कि इंजमाम भी जो है वो ये देखते हुए कि बाबर जिस तेज रफ्तारी से, हालांकि अभी गुज़िश्ता 2 साल से तो वो मुसलसल नाकाम जा रहा है, इसके बावजूद उसने अभी श्रीलंका के खिलाफ जो आखिरी टूर उसमें भी उसने सेंचुरी स्कोर की थी वनडे में, और बैट उसका जो है वो रन उगल रहा है। अब उसका बैट जो है वो जो खुश्क साली और कहत साली का शिकार रहा, अब उसका बैट जो है वो रन उगल रहा है। तो ये कप्तानी में शान मसूद सिर्फ 15 टेस्ट मैच खेल के 11 हार चुके हैं। इस लिहाज से वो इस तनासुब से पाकिस्तान के मैं जो उन्हें बार बार एक लफ्ज़ कहता हूँ, शायद नहीं कहना चाहिए, सब्ज़ कदम नहीं कहना चाहिए, मैं माजरत भी उनसे कर चुका हूँ, लेकिन क्या करूँ कि उनका तो कहना पड़ता है कि वो 15 में से 11 टेस्ट मैचेस हार चुके हैं, और 4 भी जो है वो टेक्निकली उसमें जीत बेशक वो लिखी जाएगी खाते में शान मसूद के, लेकिन उसके पीछे जो तिगड़म लड़ाया था आकिब जावेद ने, वो उनका जो है वो मददगार हुआ था। पर अब पाकिस्तान की टीम ढाका से जनाब जा पहुंची है सिलहट, और वहाँ अब वो प्रैक्टिस वगैरह भी हो रही है, नेट हो रहा है। 12 तारीख से वहाँ दूसरा टेस्ट मैच शुरू होगा। बहुत सारी बातें इस वक्त चल रही हैं। राशिद लतीफ़ के हवाले से सोशल मीडिया पे बयान आया है कि जी फौरी तौर पे शान को रिमूव कर दिया जाए और उनकी जगह बाबर आजम को कप्तानी दे दी जाए, तीनों फॉर्मेट्स की कप्तानी दे दी। लेकिन ये इतने जो है वो जल्दबाजी की और इतनी बेसब्री की ज़रूरत नहीं है। शान को एक मोहतरम खिलाड़ी है, बहुत से पढ़ा लिखा खिलाड़ी है पाकिस्तान टीम का, और फिर आप ही की शहर से। ठीक है राशिद लतीफ़ साहब, अगर आप शिफ्ट हो गए हैं अब इस्लामाबाद में, लेकिन मैं भी हैदराबाद से मुंतकिल हुआ लाहौर में, लेकिन मेरी तमाम तर वफादारियाँ आज भी मेरे शहर के साथ हैं। मेरा शहर तो वैसे ही पसमानदा है, उस शहर का तो बेचारे का एक खिलाड़ी जो है वो ऊपर आया, फिर उसको भी तमा और लालच ने घेर लिया, और वो एक बुराई, एक धब्बा अपने कैरियर पे लगा बैठा। अदरवाइज आज शर्जील से बड़ा कौन क्रिकेटर होता पाकिस्तान की क्रिकेट में, मौजूदा क्रिकेट में। लेकिन भारत और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तो उसे गुज़िश्ता साल इंटरनेशनल प्लेयर्स अफेयर्स के हवाले से, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के प्लेयर्स के जो इंटरनेशनल क्रिकेट में जो मामलात हो सकते हैं उनका डायरेक्टर भी उन्हें बनाया था। लेकिन
پھر اس کے بعد میں وہ شاید میڈیا ہی پہ ایک خبر تھی اور بیسیکلی شاید کچھ بھی نہیں تھا پیچھے، ورنہ پھر پاکستان کرکٹ بورڈ نے انہیں کپتان کیوں نامزد کیا. تو اب ان کی کپتانی میں ایک ٹیسٹ ہم ہار چکے ہیں، اور آخری ٹیسٹ بھی ہم ایک سیریز ہی تھی 2 ٹیسٹ میچوں کی سری لنکا میں 2024 میں بابر اعظم کی کپتانی میں ہم جیتے تھے. اور اس کے بعد میں پھر جو ایک گروپ بندی اختیار کر لی تھی پاکستان کی کرکٹ میں کچھ لوگوں نے، کچھ پلیئرز نے، اور اس کے ذریعے سے پھر بابر اعظم کو ناکام کیا گیا. بابر اعظم کو ہر فارمیٹ سے ہٹا دیا گیا، یہاں تک کہ ابھی جو پاکستان کی ٹیم نے حال ہی میں سری لنکا کا دورہ کیا شاہین آفریدی کی کپتانی میں، تو اس میں بھی بابر اعظم نہیں تھے اور ان کو عاطف جاوید نے انجرڈ بتایا تھا. بہرحال وہ بہتر ہی ہوا جو کچھ بھی ہوا، لیکن اب عالم یہ ہے کہ دوسرے ٹیسٹ میچ کے لیے پاکستان کی ٹیم کی جو تیاریاں ہیں، تو یہاں جو ان کے بدخواہ ہیں جو بابر اعظم کا نام بھی سننا پسند نہیں کرتے، انہوں نے ایک کمپین شروع کی ہوئی ہے کہ جناب پہلے ٹیسٹ میں بابر اعظم چونکہ فٹ نہیں تھے، انجرڈ تھے، ان کی نی انجری تھی، ان کی نی انجری پہ بھی 100 سوالات اٹھے، 100 طرح کی، بلکہ اب تو بھانجا میدان میں جو کودا ہوا ہے ایک دم سے جیسے کوئی چنے کی بھٹی سے جب وہ نیچے تپش ہو جاتی ہے تو وہ چنے جو ہے وہ ابھر ابھر کے اوپر آتے ہیں. پنجابی میں جیسے یہاں لاہور میں لوگ کہتے ہیں کہ ابڑ ابڑ، تو یہ پتہ نہیں میں نے صحیح کہا ہے نہیں کہا، ابڑ ابڑ کے جو تو وہ ایک چنا بھی جو ہے وہ پھڑک پھڑک کے اوپر آ رہا ہے، اور وہ ہے فیصل اقبال. تو وہ ایک نئی کوڑی نکال کے لایا، کیونکہ روز یعنی یہ ذاتی قسم کا ایک دشمنی لگ رہی ہے کہ فیصل اقبال کی کوئی بابر اعظم کے ساتھ ذاتی دشمنی ہے کہ وہ بس اگر بات کرے گا تو بابر اعظم پہ کرے گا اور بابر اعظم کی کوئی نہ کوئی خامی نکال کے لائے گا. پہلے اس نے کہا کہ اس کی گھٹنے میں ایسی کون سی انجری تھی کہ تیسرے روز وہ جو ہے بالکل فٹ فاٹ نظر آ رہا تھا اور بیٹنگ پریکٹس بھی کر رہا تھا، چل بھی رہا ہے، آ بھی رہا ہے، جا بھی رہا ہے، رننگ بھی کر رہا ہے. تو یہ کون سی انجری تھی؟ خیر، اب وہ نئی چیز نکال کے لائیں، کچھ تصویریں انہوں نے کچھ کلپس اکٹھے کیے اور وہ لا کے انہوں نے سوشل میڈیا پہ ڈال دیے ہیں کہ جی یہ دیکھیے ایک بندہ، ایک طرح سے ان کی بات درست بھی ہے، اشارہ ان کا درست ہے، لیکن چونکہ صرف بابر اعظم کی وہ بات کر رہے ہیں تو یہ لگ رہا ہے کہ وہ پرسنل ہو گئے، ان کے ساتھ ذاتی انہوں نے کوئی اناج پال لیا ہے. اب پتہ نہیں، شاید کوئی وجہ ہوگی اس کے پیچھے بھی، شاید بابر اعظم نے ان کا بھی کوئی جو ہے وہ نقصان کیا ہوگا، تبھی تو اتنا جو ہے وہ یعنی کوئی اور بات نہیں کر رہے ہیں، صرف بابر اعظم کو بدنام کرنے کی مہم پہ جو ہے وہ بھانجا صاحب فیصل اقبال جو ہے وہ گامزن ہیں. تو وہ لے کے آئیں گے جی وہ بب نہیں پہنی ہوئی. انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے رولز کے مطابق اب جو پلینگ 11 ہے صرف وہ وائٹ کٹ میں، ٹیسٹ کرکٹ میں وائٹ کٹ میں ہوں گے، ادروائز جو دیگر کھلاڑی ہیں، یہاں تک کہ 12واں کھلاڑی بھی اگر میدان میں جاتا ہے تو وہ وائٹ کے اوپر بب جو ہے وہ پہن کے آتا ہے. تو یہ آئیڈیا تو ان کا بالکل درست ہے، لیکن صرف بابر اعظم کی وجہ سے ہمیں لگ رہا ہے کہ وہ چونکہ جب کسی نند بھاوج والی جس طرح سے گھروں میں ہوتی ہے نا ایک تکرار کہ بھاوج جو بھی مرضی کرے مگر نند نے اس کی کوئی نہ کوئی وہ نکالنی، تو وہ بھی اس وقت جو ہے بابر اعظم کے ساتھ ان کا رویہ یہی ہے، وہ لے کے آئیں کہ جی وہ یوں. تو بہرحال ان سب چیزوں میں کرکٹ پہ ہی بات کروں گا، لیکن جو ٹیم کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ جناب وہ اب بابر اعظم اگر فٹ ہو گئے تو کس پلیئر کی جگہ آئیں گے. تو اب وہ ایک بچہ جیو پہ آج کل کر رہا ہے پروگرام، تو اس نے کہا کہ جی سعود شکیل کی پچھلی 10 اننگز جو ہیں وہ کوئی اتنی حوصلہ افزا نہیں ہیں، تو ممکن ہے کہ سعود شکیل کو جو ہے وہ ڈراپ کیا جائے. پھر بات کی انہوں نے کہ جی شان مسعود بھی پچھلے 10 اننگز میں کچھ نہیں کر سکے ہیں، تو ان کو بھی، لیکن وہ نہیں ہو سکتے کیونکہ وہ تو کپتان ہیں. تو میرے بچے چونکہ اب راشد لطیف کہہ چکے ہیں کہ جی فوری طور پہ ریموو کر دیا جائے شان کو، اور پاکستان کی کرکٹ میں کیا نہیں ہو سکتا، اور انٹرنیشنلی بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک پلیئر اگر اپ ٹو دا مارک اس کی پرفارمنس نہیں ہے تو ڈیورنگ سیریز جو ہے اس کو ہٹایا جا سکتا ہے. یہ کوئی پابندی نہیں ہے کہ اس کو ہٹایا نہیں جا سکتا، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ ایک مہذب پڑھا لکھا اور پاکستان کی ٹیم کا بہت ہی بہت قابل احترام کرکٹر ہے، تو اس کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ
ड्यूरिंग टेस्ट सीरीज उसे रिमूव कर दिया जाए कप्तानी से, ऐसा नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ऐसा हो भी जाए तो इसमें भी कोई बुराई नहीं है। अब दूसरा टेस्ट जो है वो 12 से 16 तक सिलेट में खेला जाना है। बाबर आजम के आने से पाकिस्तान की बैटिंग मजबूत हो जाएगी, लेकिन बॉलिंग के लिए भी जो है वो एक ख्याल है कि हसन अली को ड्रॉप किया जा सकता है और खुर्रम शहजाद को उसकी जगह जो है वो टीम का हिस्सा होना चाहिए। फिर ये भी बात की जा रही है कि एक स्पिनर से नहीं जाना चाहिए, 2 स्पिनर्स के साथ जाना चाहिए, नोमान अली के साथ साजिद अली को। बल्कि कोई तो ये भी कह रहे थे कि जी अब नोमान जो है वो 40 साल से ऊपर हो गया है तो अभी तक उसको क्यों खिलाया जा रहा है। तो ये तमाम चीज़ें जो है वो जितने मुंह उतनी बातें। मगर पाकिस्तान की क्रिकेट टीम के हवाले से जो सिलहट का टेस्ट होने जा रहा है ये इंतहाई जो है वो अहम हो गया है कि पाकिस्तान की टीम को इस टेस्ट को जीतकर कम से कम अपनी इज्जत बचानी चाहिए कि टेस्ट सीरीज हारे ना, लेवल हो जाए। और किसी तौर भी पाकिस्तान की टीम, क्योंकि जो आखिरी टेस्ट सीरीज हुई थी उसमें तो पाकिस्तान ने जनाब दोनों टेस्ट मैचेस में एक एक इनिंग खेली थी और श्रीलंका के खिलाफ जो है वो दोनों टेस्ट मैचेस जीते थे। तो यहाँ पर भी हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान की टीम दूसरे टेस्ट में कम बैक करेगी और इसमें जो मुनासिब तब्दीलियाँ हैं, जिस तरह से कि बाबर आजम आ जाएंगे, इस तरह से खुर्रम शहजाद को कहा जा रहा है, अम्माद भट्ट का भी कोई नाम ले रहे हैं कि चले अब उसे ले ही गए हैं तो कहीं उसको बीच में डाल दें। एज ऑलराउंडर वो बैटिंग भी करता है और बॉलिंग भी करता है, सन रसीदा भी हो रहा है जी, 32-33 साल की उम्र हो गई है, तो अगर मौका दिया है उसे तो उसको खिला भी दें। तो देखते हैं जी कि तेल देखो तेल की धार देखो, देखते हैं दूसरे टेस्ट मैच में हमारे हेड कोच और कप्तान मिलके क्या स्ट्रेटेजी तैयार करते हैं, किस टीम को मैदान में उतारते हैं। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।